صلی اللہ سبحان اللہ کی محفل سجائے بیٹھے ہیں، تیرے خیال کو جنت بنائے بیٹھے ہیں۔ خدا خدا کی قسم یہی محسوس ہو رہا ہے ہمیں کہ جیسے آپ میرے پاس آئے۔ السلام علیکم ناظرین، جیسے کہ آپ کو معلوم ہے 12 ربیع الاول کا جلوس پچھے میں چل رہا ہے اس ٹائم، اور سبھی مذہب جاتی بھید بھاؤ کو چھوڑ کر کندھے سے کندھا ملا کے سبھی بھائی کی طرح نعرے لگاتے ہوئے عید میلاد النبی کے جلوس میں شرکت کر رہے ہیں۔ دور دراز گاؤں سے آئے ہوئے لوگ بھی جلوس میں شرکت کر رہے ہیں۔ دیکھ سکتے ہیں جلوس میں آج کس قدر بھیڑ ہے، پچھلے سارے ریکارڈ ٹوٹ چکے ہیں۔ اس جلوس میں آج سارے ریکارڈ ٹوٹ چکے ہیں، اور میں آپ کو بتا دوں حضور محمد صلی اللہ علیہ وسلم آج کے دن تشریف لے کے آئے تھے، ایسا پیغام اور ایسا اندھیرے کو مٹا دیا انہوں نے، روشنی لے کے آئے تھے۔ آج کے ہی دن 12 ربیع کے دن جو تاریخیوں میں یہ دنیا ڈوبی ہوئی تھی، آج کے دن وہ نور چراغاں ہوا، اور جس نے سب برائیوں کو ختم کر دیا۔ آج اس کا جشن پورے کے چاہی نہیں پورے تمام عالم میں منایا جا رہا ہے، اور اسی طریقے سے ہر شہر، ہر گاؤں، ہر کوچے کوچے میں جلوس نکل رہے ہیں، اور حضور کی وسلم دنیا کے اندر تشریف لائے تو پوری کائنات کو روشن و منور کر دیا گیا، پوری کائنات کو نکھار بخشا، پوری کائنات کو عزت بخشی، پوری کائنات کو ایک وجود بخشا۔ اور کیسا وجود بخشا؟ ایک شاعر بولتا ہے، ایک عرب نے آدمی کا بول بالا کر دیا، ایک عرب نے آدمی کا بول بالا کر دیا، خاک کے ذروں کو ہم دوش سریا کر دیا، خود نہ تھے جو راہ پر اوروں کے ہادی بن گئے، کیا نظر تھی جس نے مردوں کو مسیحا کر دیا۔ اللہ اکبر! اور ایک عاشق رسول بولتا ہے، عرش میں تازہ چھیڑ ہے، فرش میں طوفان بھی ہو، گالی ہو لگ رہی ہے، میری ہی داستان ہے۔ حضرات آپ دیکھتے ہیں پوری کائنات کے اندر نبی یہ کون ہے صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا گیا، اور اس شاعر نے شان کے ساتھ بھیجا گیا۔ اللہ اکبر! نبی یہ کون ہے کے صدقے میں اسی زمین کو بھی سونا بنایا گیا،
शुभ अवसर पर मैं अपने किच्छा वासियों को हार्दिक बधाई देता हूँ, शुभकामनाएं देता हूँ और एक इत्तेफाक ये भी रखना चाहता हूँ कि हम अपने शहर की मिसाल हमेशा बनाए रखें, अमन चैन बनाए रखें और मिलजुल कर सहयोग करें और इस खुशी के त्यौहार को सब लोग मिलकर बनाएं। बाराबाद के इस अवसर पर हमने जो है पर्याप्त सुरक्षा व्यवस्था कर रखी है। हमने 3 जगह से ट्रैफिक को डाइवर्ट किया हुआ है। बड़ी आसानी से जुलूस निकल रहा है और लोग अपने जुलूस में शामिल होकर के मना रहे हैं। आज जश्न ईद मिलादुन नबी का दिन है और हमारा क्षेत्र एक कौमी एकता का गुलदस्ता है। आप पूरे शहर में देख रहे हैं, सब धर्मों ने फ्लेक्सियाँ लगाई है। जुलूस का सभी लोग तहे दिल से स्वागत कर रहे हैं और ये पूरी दुनिया के लिए जिस दिन हमारे पैगम्बर साहब का जन्म हुआ था, ये पूरी दुनिया के लिए पूरी दुनिया में रहमत बरसी थी और उन्होंने बुराइयों का खात्मा किया था, अच्छाइयों का जो है उन्होंने पैगाम पूरी दुनिया में भेजा था। और हमारे क्षेत्र के लोग, हमारे किच्छा शहर के लोग जो एक कौमी एकता के गुलदस्ते को बनाए रखते हैं। ये जुलूस में सारे लोग सहयोग कर रहे हैं और मैं चाहता हूँ कि क्षेत्र में अमन, इस दिन पैगाम देता हूँ कि क्षेत्र में अमन और शांति बने। मैं नगर वासियों को जश्न ईद मिलादुल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैदाइश के मौके पर मैं सारे नगर के साथ साथ तमाम भारतवर्ष के लोगों को बधाई देता हूँ। और आज जिस मुक़द्दस हस्ती का हम जन्मदिन मना रहे हैं, जश्न ईद मिलादुल नबी, उन्होंने आज से 1400 साल पहले मक्का की सरजमीन से बुराइयों का खात्मा किया था। और ख़ास तौर पे आज जो लोग कहते हैं कि इस्लाम मज़हब में ख़वातीनों के ऊपर पाबंदियां हैं, मैं तो ये कहना चाहता हूँ कि इस्लाम मज़हब में ही ख़ास तौर पे हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरतों को जीना का हक़ सिखाया। उनकी पैदाइश से पहले वहाँ अरब देश में किसी के घर में अगर बेटी पैदा होती थी तो उसको जिंदा दफना दिया जाता था, लेकिन हुजूर सरकार दो आलम ताजदार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरतों को जीने का हक़ दिलाया। और तालीम, आज इस मुबारक मौके पर मैं कहना चाहूँगा अपने तमाम देशवासियों से और ख़ास तौर पर अपने समाज के लोगों से, हम जिस मुल्क में रहते हैं उस मुल्क में हमारी तालीम की स्थिति बहुत ख़राब है। हमारे हुजूर सरकार दो आलम ताजदार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आज के दिन कम से कम इस बात की कसम खाओ कि हम तालीम को अपनाएंगे, चूँकि उन्होंने तालीम के ऊपर बहुत ज़्यादा जोर दिया है। मैं इसी बात को अपने उससे कहना चाहता हूँ कि आज जो हमारा ये किच्छा शहर है एक कौमी गुलदस्ते के रूप में है, जैसा कि हमारे बीच में भी चेयरमैन साहब ने कहा है। देख रहे हैं आज पूरे शहर को तमाम सारे धर्मों के लोगों ने इसको एक दुल्हन की तरह सजा कर रखा है। हम इस मुबारक मौके पर ये उम्मीद करते हैं कि हमारा शहर कौमी एकता का गुलदस्ता आगे भी बना रहेगा। अस्सलाम वालेकुम। ईद मिलादुल नबी की सब क्षेत्रवासियों को मैं आप सभी क्षेत्रवासियों को ईद मिलादुल नबी की मुबारकबाद देना चाहता हूँ। ईद मिलादुल नबी का दिन जो है, इस दिन हमारे पैगम्बर साहब की पैदाइश का दिन है। जैसे आप सब लोग देख सकते हैं, हमने पूरे किच्छा शहर को दुल्हन की तरह सजा रखा है। इस शहर को सजाने के लिए हमारे साथ हमारे सभी वर्ग के लोगों ने हमारा साथ दिया, चाहे वो हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई, उन्होंने एकता का साथ देते हुए पूरे शहर को सजाने में हमारा साथ दिया और वो जुलूस की रौनक बढ़ाने के लिए कुछ जात पात भेदभाव को खत्म करके जुलूस की रौनक बढ़ाने के लिए हमारे साथ खड़े हैं। ईद मिलादुल नबी के उपलक्ष्य में जो हमारे तमाम देशवासियों और तमाम शहर के लोगों ने एकता का नेतृत्व दिया है और हमारे पैगम्बर का जन्मदिन पैदाइश का दिन है। इस दिन को खूब धूमधाम से हमारे सभी एकता के नेतृत्व देते हुए मनाया गया है। मैं सबको ईद मिलादुल नबी की मुबारकबाद देता हूँ। मोहम्मद साहब के जन्मदिन के मौके पर सभी मुस्लिम भाइयों को बहुत बहुत मुबारकबाद और समाज में शहर में एक अच्छे माहौल बनाने के लिए भी सबको मैं धन्यवाद देता हूँ और इस पावन पर्व की दोबारा से तहे दिल से मैं मुबारकबाद आशा करता हूँ कि इस पावन पर्व को सभी भाई हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई मिलकर मनाएंगे और प्यार मोहब्बत का पैगाम देंगे। या नबी या नबी या नबी या नबी, सुभान अल्लाह। या नबी कुछ नहीं चाहिए, कुछ नहीं चाहिए, नहीं चाहिए। या नबी
مدینے میں 2 گز زمین چاہیے، بس مدینے میں 2 گز زمین چاہیے، زمین چاہیے۔ دکھا دے یا الہی وہ مدینہ کیسی بستی ہے جہاں پہ رات دن مولا تیری رحمت برستی ہے، جہاں تاریکی تھا، ظلمت کا داتا سخت کالا تھا، کوئی پردے سے کیا نکلا کہ گھر گھر میں اجالا، گھر گھر میں جا کر کے کہتی حلیمہ میرے گھر میں نور خدا آ گئے ہیں، بڑے آگی پر ہے مقدر یہ میرا، میرے گھر میں نور خدا آ گئے ہیں۔ یہ ظلمت سے کہہ دو کہ ڈیرے اٹھا لے ہیں ہر طرف اب اجالے اجالے، کہا جن کو حق میں سراج منیرا میرے گھر وہ نور خدا آ گئے ہیں، بس مدینے میں 2 گز زمین چاہیے، زمین چاہیے، اور جس کی نظروں میں ہو شہر طیبہ بسا، شہر طیبہ بسا، جس کی نظروں میں وہ شہر طیبہ بسا، شہر طیبہ بسا، کب کہے گا وہ خلد بری چاہیے۔ آگے آپ کو بتاتا ہوا چلوں، کوئی بچہ مکے کی دھرتی پر پیدا ہو رہا ہے، پورے عالم کے اندر نور پھیل رہا ہے، پورے عالم کے اندر روشنی پھیل رہی ہے۔ تاریخ بتاتی ہے یمن کے ایک انسان جس کو دنیا عامر کے نام سے یاد کرتی ہے، حضرت عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے کہ جب وہ بچہ مکے کی دھرتی پر پیدا ہوا، آمنہ کا نام مکے کی دھرتی پر آیا، میں نے یمن کی سرزمین پر ایک نور کو دیکھا۔ اس سے پہلے میں ایک اس کی پوجا کرتا تھا، میری ایک بچی تھی جو اپاہج تھی، جو پیروں سے بیکار تھی، آنکھوں سے اندھی تھی، کانوں سے بہری تھی۔ حضرت عامر کا بیان ہے میں اپنے اس معبود باطل کے سامنے اپنی مکان کی چھت پر بیٹھتا تھا اور اس کو اپنے سامنے رکھتا تھا، سامنے رکھنے کے بعد اپنی بچی کو بھی اس کے سامنے بٹھاتا تھا۔ میں اس معبود سے کہا کرتا تھا اے میرے معبود میری اس بچی کو ٹھیک کر دے، اس کو شفا دے دے۔ تاریخ بتاتی ہے عامر کا بیان ہے کہ ایک زمانہ گزر گیا، ایک وقت گزر گیا، لیکن میری بچی ٹھیک ہونے پر نہیں آئی ہے۔ لہٰذا میں نے اپنی بیوی سے کہا اے میری بیوی آسمان و زمین کا پیدا کرنے والا ضرور کوئی دوسرا ہوگا، ایک زمانے سے ہماری بچی بیمار ہے، ہم اپنے خدا سے اس بچی کے شفا کے لیے دعا کرتے ہیں، لہٰذا وہ ٹھیک ہونے پر نہیں آئی ہے، چلو کسی معبود برحق کی تلاش میں نکلتے ہیں، اس کو تلاش کرتے ہیں، اس آسمان کو بغیر سلام علیکم یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا نبی اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ حضرت عامر نے جب اپنی بیوی سے اتنی بات کہی، اپنے مکان کی چھت پر بیٹھے ہوئے ہیں، وہ دیکھتے کیا ہے کہ ایک پورے عالم کے اندر پھیلا ہے، روشنی پھیلی ہے۔ وہ جس معبود کی پوجا کرتے تھے، جس کو برحق مانتے تھے، وہ منہ کے بل زمین پر گر پڑا ہے۔ تاریخ بتاتی ہے اور اس معبود باطل کے منہ سے ایک آواز آتی ہے، اس پتھر سے آواز آتی ہے اے دنیا والوں سنو، مقام تہامہ کے اندر مکے کی دھرتی پر آمنہ کے گھر عبداللہ کا لال محمد عربی کی شکل میں محبوب ہو چکا ہے، آمنہ کا لال آ چکا ہے۔ تاریخ بتاتی ہے حضرت عامر فرماتے ہیں جب میں نے اتنی آواز سنی میں نے اپنی بیوی کو بلایا، سنو یہ آواز کیسی آ رہی ہے، یہ نور روشنی کیسی پھیل رہی ہے۔ تاریخ بتاتی ہے حضرت عامر ابھی میاں بیوی دونوں بات ہی کر رہے تھے، وہ بچی جو ایک زمانے سے بیمار پڑی ہوئی تھی، جو پیروں سے بیکار تھی، آنکھوں سے اندھی تھی، کانوں سے بہری تھی، چل بھی نہیں سکتی تھی، تاریخ بتاتی ہے وہ نیچے کمرے کے اندر سو رہی تھی، لیکن فوراً ہی اس کے ماں باپ اوپر چھت پر بیٹھے ہوئے تھے، وہ بچی اٹھ کر کے آتی ہے، اپنے ماں باپ کے پاس آ جاتی ہے۔ جب ماں باپ کے پاس آئی حضرت عامر اپنی بیٹی سے فرماتے ہیں بیٹی کہاں گیا وہ تیرا راتوں کو سہارا، کہاں گیا وہ تیرا درد، کہاں گئی وہ تیری تکلیف، کہاں گئی وہ تیرا بے چین رہنا۔ تاریخ بتاتی ہے وہ بچی عرض کرتی ہے اے ابا جان ابھی میں نے ایک خواب دیکھا ہے، میرے سامنے ایک نور ہے اور اس نور کے ساتھ میں ایک انسانی شکل میں فرشتہ ہے،
देगा। तो अब बेटी कहती है कि अब्बा जान, जब उस इंसान ने मुझसे इतनी बात कही, मैंने खुदा की बारगाह में उस नूर का पसीना पेश किया, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उस नूर के सदक़े में मेरी बीमारियों को दूर करवा दिया, मुझे ठीक करवा दिया। इसी के बारे में आला हज़रत फरमाते हैं, बदले मौला चाहते हो तो वसीला ढूंढ लो, बेवसीला नज़दियो हरगिज़ खुदा मिलता। पीछे की गाड़ियां पीछे लौटा दीजिए, पीछे जो गाड़ी आ रही है वो पीछे लौटा दीजिए। तुझे अंदर निकलता नहीं चाहिए, निकल जाने दीजिए कि गाड़ियां हैं तो निकल तशरीफ ले आए हैं, तेरा कहना क्या है? तो अलिफ कहता है, मैं बारगाह आका में इस तरीके से खिराजी अकीदत पेश करता हूँ कि अलिफ ने कहा मेरे आका इमाम कायनात हैं। मैंने बे से पूछ लिया, ए बे तू बता कि हमारे आका क्या है? तो बे ने मुस्कुरा करके जवाब दिया, हमारे आका बाइसे कायनात हैं। मैंने से कहा, ए से तू बता आका की बारगाह में किस तरीके से खिराज अकीदत पेश करता है? तो से ने मुस्कुरा करके जवाब दिया, मेरे आका सनाए कायनात है। मैंने जीम से कहा, ए जीम तू बता कि तू आका की तारीफ किस तरीके से करती है? तो जीम मुस्कुरा करके बोलती है, मेरे आका जमाले कायनात है। मैंने हे से कहा, ए हे तू बता आका की तारीफ तू किस तरीके पे करेगा? तो हे ने कहा, मेरे आका हुस्ने कायनात है। मैंने खे से कहा, ए खे तू बता दे सरकार तशरीफ ले आए हैं, आकाए कौनो मका तशरीफ ले आए हैं, खे तू अपना खिराज अकीदत लुटा, तू क्या कहता है? तो खे ने कहा, मेरे आका खुर्शीद कायनात है। दाल से कहा, ए दाल तू बता आका की तारीफ तू किस तरीके से करेगी? तो दाल ने मुस्कुरा के जवाब दिया, अरे मेरे आका तो दौलत कायनात है। मैंने जाल से कहा, ए जाल तू भी बता दे आका की तारीफ तू किस तरीके से करेगी? तो जाल ने मुस्कुरा के कहा, मेरे आका तो ज़ौक़े कायनात है। मैंने कहा, ए रे तू बता जाल बोल चुकी है, तू क्या कहता है आका की बारगाह में? तो रे ने मुस्कुरा करके जवाब दिया, अगर मुझसे सुनना चाहते हो तो रे ने मुस्कुरा के जवाब दिया, मेरे आका रहमत कायनात है। मैंने जे से कहा, ए जे तू भी बोल जा, तू क्या कहना चाहता है? तो जे ने मुस्कुरा के जवाब दिया, मेरे आका ज़ीनत कायनात है। मैंने सीन से कहा, बोल सीन तू क्या कहती है? तो सीन ने कहा, मेरे आका सरवर कायनात है। शीन मुस्कुरा के बोली, मेरे आका शफ़क़त कायनात है। स्वाद ने कहा, मेरे आका सदर कायनात है। स्वाद ने कहा, मेरे आका ज़ियाए कायनात है। तोय ने कहा, मेरे आका तलाते कायनात है। जोय ने कहा, मेरे आका ज़र्फ़े कायनात है। ऐन ने कहा, मेरे आका उलूफ़े कायनात है। खैन ने कहा, मेरे आका
बिनाए कायनात है। काफ ने कहा मेरे आका किश्वरे कायनात है। काफ ने कहा मेरे आका कुदरत कायनात है। लाम ने कहा मेरे आका लाले कायनात है। मीम ने कहा मेरे आका मकसूद कायनात है। नून ने कहा मेरे आका नूरे कायनात है। वाव ने कहा मेरे आका वालिये कायनात है। हे ने कहा मेरे आका हादिये कायनात है। हमसे ने कहा मेरे आका आज़म कायनात है। अलिफ से लेकर हमसे तक सारे हरफों ने आका की तारीफ कर डाली, आका की बारगाह में खिराज अकीदत पेश कर दिया। अब सारे हुरूफ तक रहे हैं। अलिफ कह रहा है ए या तू कब बोलेगी, दो ने कहा ए या तू कब बोलेगी, से मुस्कुरा के बोला ए या तू कब बोलेगी, तो सीना तान के बोली अलिफ तू बोल चुका है, बे तू बोल चुका है, से तू बोल चुका है, दाल तू बोल चुकी है, हे स्वाद तुम सब बोल चुके हो। अब मैं बोलूंगी तो या ने मुस्कुरा के कहा, या ने सीना तान के कहा मेरे आका तो या रसूलुल्लाह है, मेरे आका तो या नबी अल्लाह है, मेरे आका तो या हबीब अल्लाह है। तो अलिफ से लेकर के या तक सारे हरफों ने बारगाह आका में खिराज अकीदत पेश कर दिया। तो मैंने पीछा की आवाम से पूछा ए आवाम तुम कब बोलोगे, नबी के आशिकों तुम कब बोलोगे, नबी को गुलामों तुम कब बोलोगे। तो पीछा की जिंदा दिल आवाम ने कहा, कुर्बो जवान के सुन्नी मुसलमानों ने कहा अभी तक सारे हर बोल रहे थे मगर अब हम बोलेंगे या रसूल अल्लाह, ये दिल भी तुम्हारा है, ये दिल भी तुम्हारा है, ये क्या भी तुम्हारी है, क्या नाज़िल करे आका हर चीज तुम्हारी। नज़ारे